स्टेज में छोड़ना कौन सा आसान था घर। तो फिर बाकायदा जाके वहाँ इस्लाम कबूल कर लिया। तो वहाँ हमारे इस घर में मैं नहीं, हमारा आबाई घर है, आबाई गाँव है और आबाई घर है यहाँ। बचपन में वाकई घर छोड़ना, और घर छोड़ना ऐसा है जी कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वो अपने घर बैतुल्लाह को जो उसको छोड़ रहे थे मक्का को, तो बैतुल्लाह को देखा तो रो पड़े, तो कहा कि बैतुल्लाह तुझे छोड़ने को जी नहीं चाहता, तुझे मेरे बाबा इब्राहिम ने बनाया, सही बात, लेकिन मजबूर हूं कि यहाँ मुझे लोग रहने नहीं देते। सही बात। तो प्रोफेसर साहब उस वक्त क्या कैफियत होगी कि जिस वक्त उनके दूसरे भाई थे, लाजिम बात है वाले साहब आपको सुनाते होंगे, भाइयों को पता चला होगा, भाइयों ने फिर क्या मामला किया? ये वो इस तरह सूरत हाल हुई कि जब इनके खबर पहुंची मैनी में कि भाई आपके बेटे ने इस्लाम कबूल कर लिया, तो उन्होंने फौरी तौर पे पुलिस में रिपोर्ट कर दी। और आपके भाइयों ने? नहीं, भाइयों ने नहीं, वाले साहब आ गए, बाकी रिश्तेदार थे, कुछ मजिस्ट्रेट थे। एक कहते हैं कि आपके खालू थे, खाला के जी थे उन्होंने। जी, तो वो उन्होंने बुछाल चौकी पे रिपोर्ट दर्ज कर दी और वहां पे फिर बुलाया गया, चौकी उसने बुलाया थानेदार ने। उस वक्त जिस वक्त ये रिपोर्ट दर्ज की गई, गाजी साहब उस वक्त घर छोड़ चुके थे या? घर छोड़ चुके, घर छोड़ के कहाँ गए? बुछाल कलां, वही मौलाना अब्दुल रऊफ साहब के घर। मौलाना अब्दुल रऊफ साहब। तो वहाँ चौकीदार उसने थानेदार ने कुछ सवालात किए, तो उन्होंने जवाब दिया कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया, अपनी रगबत से किया है, और ख्वाब सुनाए। जो उन्होंने रिपोर्ट दर्ज कराई उसके अंदर क्या था भाई, इस दिन को यरगमाल बनाया गया है ये इनको? जी, कहा गया कि हमारे बेटे को जो है ना वरगला के जो है वो सख्ती करके इस्लाम कबूल करवाया गया, तो हमारा बेटा हमारे यार किसने दर्ज करवाया? जी, बुछाल के मुसलमानों पर मौलाना अब्दुल रऊफ साहब को नॉमिनेट किया गया, नामजद किया जी। तो फिर उसके बाद ये हुआ कि मुकदमे शुरू हो गए। पहला मुकदमा जो है वो भोन की अदालत में था, तो फिर दूसरा जो है वो जेलम की अदालत में, इस तरह चकवाल की अदालत में। तो यहाँ 3 मुकदमों में एक आदमी जो है वो अंग्रेज था जज। तो उस अंग्रेज ने कहा कि तुमने ऐसा करना था, अगर मजहब बदलना था तो सिख हो जाते, और हिंदू तो तुम पहले ही थे, यहूदी हो जाते, ईसाई हो जाते। मेरे पास जितने चोरी डाके के मुकदमे सारे के सारे मुसलमानों के, तुमने किन चोरों डाकुओं का मजहब इख्तियार किया? तो वाले साहब ने अल्लाह पाक ने कलवाया कि भाई मैंने मुसलमान कबूल नहीं किया, इस्लाम कबूल किया, और उसने इनके हक में फैसला कर दिया। फिर चकवाल में मुकदमा था, वहां एक सिख था जो जज, उसने भी यही सवालात किए। तो इन्होंने अपने ख्वाब सुनाए और बताया मैं अपनी रगबत से इस्लाम कबूल मैंने किया, किसी ने सख्ती नहीं की, तो उसने भी इनके हक में फैसला कर दिया। तो जो तीसरा जो मुकदमा हुआ वो था जेलम की अदालत में, और वहां जो जज थे वो मुसलमान थे। तो हमारे दादाजी ने बाद में बताया कि उस वक्त उन्होंने 10,000 रुपये रिश्वत दी जज साहब को, और उनसे कहा कि आप जो है ना ये फैसला कर दें कि बच्चा चूंकि नाबालिग है, इसलिए इसे माँ बाप के हवाले किया जाता है। तो जज साहब ने तारीख से एक दिन पहले जो है वो फैसला कर दिया कि भाई बच्चा, और इनके हवाले बाकायदा कहा कि कल हवाले कर दिया जाएगा। मुसलमान जब पहुंचे तो हैरान हो गए कि फैसला तो आ चुका था। उन्होंने गाजी साहब के हक में किया और मुसलमान इनके खिलाफ कर दिया। ये जो 3 मुकदमों का आपने किया, बुछाल कलां, भून की अदालत, जेलम की अदालत, हिंदू तो मुकदमा लड़ रहे थे, तो गाजी साहब बच्चे थे, तो इनकी तरफ से फिर मुकदमे की तैयारी कौन कर रहा? जी ज़ाहिर बुछाल कलां वाले मौलाना अब्दुल रऊफ साहब और दीगर बुछाल कलां वाले, बुछाल कलां के जो लोग थे उस वक्त, उन्होंने वाकई बड़ी कुर्बानी दी। एक तो वाले साहब को बच्चों की तरह अपने घरों में रखा, और दूसरा ये कि इनके मुकदमे में और आगे भी जो वाकयात आते हैं उनमें उनका भरपूर तावन रहा। अल्लाह पाक ने बहुत ज्यादा जज़ा खैर अता फरमाए। गाजी अहमद मौलाना अब्दुल रऊफ की सरपरस्ती में हस्बे मामूल तालीम हासिल करने स्कूल जाने लगे और मौलाना अब्दुल रऊफ के घर रहायश इख्तियार कर ली। अभी तक इस्लाम कबूल किए 4 दिन ही गुजरे थे कि गाजी अहमद ने मुकम्मल नमाज याद करने के साथ साथ अल्फाज मानी पर मुकम्मल अबूर हासिल कर लिया। 19 मार्च 1938 को मस्जिद में नमाज ज़ोहर अदा हो रही थी कि पुलिस की तरफ से आर्डर आ गए कि मौलाना अब्दुल रऊफ और गाजी अहमद फौरी तौर पर पुलिस चौकी बुछाल कलां हाजिर। जैसे ही गाजी अहमद, मौलाना अब्दुल रऊफ और दीगर नमाजी चौकी पर पहुंचे तो हिंदुओं की तरफ से एक जमे गफीर जमा था, जिसमें अक्सर गाजी अहमद के खूनी करीबी रिश्तेदार भी थे। पुलिस के एसआई ने गाजी अहमद पर सवालों की बौछार कर दी। गाजी अहमद मुतमईन होकर फरफर जवाब देते रहे। जब कुछ न बन सका तो रिश्तेदारों ने गाजी अहमद को धमकियां देना शुरू कर दी, मगर गाजी अहमद कब पीछे हटने वाले थे। जब धमकियों से बस न चला
تو غازی احمد کے سامنے رونا دھونا شروع کر دیا اور منتیں کرنے لگے، مگر غازی احمد کی رگ رگ میں اسلام گھر کر چکا تھا جو انہیں ڈٹ جانے کی ترغیب دے رہا تھا۔ جب بس نہ چلا تو غازی احمد کا مقدمہ بھون عدالت میں بھیج دیا گیا۔ تھانے دار نے دونوں فریقین کو واپس اپنے اپنے گھروں کو بھیج دیا۔ رات غازی احمد کو صبح عدالت میں پیش کرنے کے لیے پولیس کی مکمل نگرانی میں بوچھال کلاں چوکی پر رکھا گیا۔ رات گئے مولانا عبدالرؤف بوچھالوی مسلمانوں کے ساتھ مشورے میں مصروف ہو گئے، کیونکہ بھون میں ہندو اور سکھوں کا غلبہ تھا۔ مولانا کو ڈر تھا کہ کہیں کوئی ایسا سانحہ رونما نہ ہو جس سے غازی احمد کو تکلیف ہو۔ ہندوؤں سے مقدمہ لڑنے کے لیے مولانا عبدالرؤف بوچھالوی نے کمر کس لی۔ 50 سے 60 مسلمانوں کو تیار کیا جو مولانا کے ساتھ تلواریں لاٹھیاں لے کر راتوں رات بھون عدالت کی طرف نکل پڑے، جو صبح ہوتے ہی عدالت میں موجود تھے۔ عدالت ہندو سکھوں اور مسلمانوں کے ساتھ کچا کچ بھر گئی۔ مقدمہ سننے کے لیے جیسی ہی جے سنگھ آئے تو مجمع کو دے کر کہا کہ تمام لوگ کمرہ عدالت سے دور رہیں۔ پولیس کی نگرانی میں جیسی غازی احمد عدالت پہنچے تو جج کی طرف سے ان پر سوالات کی بچھاڑ کر دی گئی۔ مسلمان اور اسلام سے نفرت کی بھرپور کوشش کی، مگر غازی احمد پختہ اور مطمئن ہو کر جواب دیتے رہے اور جج کو کہا، میں نے اسلام قبول کیا ہے، مجھے سب مسلمان چھوڑ جائیں، میں تب بھی اسلام کو چھوڑنے والا نہیں۔ ہندوؤں کی طرف سے سوال اٹھایا گیا کہ جناب لڑکا نابالغ ہے، ملکی قوانین کے مطابق وہ اپنے آبائی مذہب کو نہیں چھوڑ سکتا، اس کو طبی معائنے کا حکم دیا جائے۔ مجسٹریٹ نے تھانے دار کو سول ہسپتال بھیجنے کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا کہ اسے چکوال لے جائے اور طبی معائنے کے بعد ایس ڈی او صاحب کی عدالت میں لے جائیں۔ پولیس اور دیگر لوگوں کے ساتھ چکوال سول ہسپتال غازی احمد کو لے جایا گیا، جہاں ڈاکٹر مسلمان تھے۔ طبی معائنے کے بعد ڈاکٹر نے غازی احمد کو بالغ ہونے کا سرٹیفکیٹ دے دیا اور فیصلہ غازی احمد کے حق میں ہو گیا۔ اسی رات غازی احمد نے خواب دیکھا کہ ایک گھر میں بیٹھا ہوا ہوں، ایک میدان میں لوگ جمع ہیں اور قیامت شروع ہو چکی ہے۔ میں بھی چل پڑا۔ سورج بڑی شدت سے سروں پر تپش ڈھا رہا تھا۔ جب سورج کی تپش تیز ہو گئی تو ایک بادل اٹھ کر میرے سر پر سایہ کرنے لگا، پھر تیز بارش شروع ہو گئی اور میری آنکھ کھول گئی۔ غازی احمد نے صبح کی نماز کے بعد مولانا عبدالرؤف کو خواب سنایا تو مولانا نے کہا، ایک اور مقدمے میں آپ کو مشکلات کا سامنا ہونے والا ہے، مگر تم اللہ کے فضل سے اس آزمائش میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ اس کے اگلے روز پھر خواب دیکھا کہ کچھ لوگ مجھے گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں، میں مسلمانوں کو آوازیں دے رہا ہوں مگر کوئی آگے نہیں بڑھ رہا۔ مولانا عبدالرؤف بوچھالوی نے کہا، حالات بہتر نہیں لگ رہے، اللہ پاک رحم کرے۔ اگلے دن ہی جہلم عدالت میں ہندوؤں نے جج کو بھاری رشوت دے کر غازی احمد، ہیڈ ماسٹر مولانا عبدالرؤف، صوبیدار خان زمان، ریشم خان کے خلاف مقدمہ درج کروا دیا گیا۔ لمبا سفر ہونے کی وجہ سے جہلم عدالت میں مولانا عبدالرؤف نے صرف چند مسلمانوں کو ساتھ لے جانے کا فیصلہ کیا۔ غازی احمد جیسی عدالت میں پیش ہوئے تو جج غضبناک تھا اور عجیب و غریب غازی احمد پر سوال کرنے لگا جو اکثر مسلمانوں اور اسلام کے خلاف تھے۔ بار بار جج غازی احمد کو کہہ رہا تھا کہ والد کے ساتھ چلے جاؤ، مگر غازی احمد بار بار انکار کر رہے تھے۔ جج کی پیشانی پر نفرت کے کچھ دھبے نمودار ہوئے اور ہندوؤں کو حکم دیا کہ غازی احمد کو پکڑو اور لے جاؤ۔ غازی احمد نے بھاگنے کی پوری کوشش کی مگر انہیں والد سمیت دیگر ہندوؤں نے قابو کر لیا۔ غازی احمد بہت چیخے چلائے مگر عدالت کے فیصلہ تھا۔ غازی احمد کو گھسیٹتے ہوئے عدالت کے باہر لایا گیا۔ وہاں عدالت کے باہر ایک گاڑی کھڑی تھی۔ غازی احمد کو زبردستی اس میں ڈال کر اغوا کر لیا گیا اور گاڑی نامعلوم مقام کی طرف روانہ ہو گئی۔